मेरा नाम है तारिक बज़मी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च शुरू हुआ और शुरू होने के बाद जो सबसे पहला हादसा हुआ वो हुआ शादरा में, जब सदफ नईम जो है वो जाँ बहक हुई। अब उनकी इन्वेस्टिगेशन तो ज़ाहिर है नहीं हुई, और इन्वेस्टिगेशन अगर होती भी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एलाइस की हुकूमत है। परवेज़ इलाही साहब इस वक्त वज़ीर आला पंजाब है, और इसके साथ साथ सारी कैबिनेट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी है। लेकिन वहाँ अखलाकी तौर पे इमरान खान साहब ने जो लॉन्ग मार्च रोका या उसको मुलतवी किया या पोस्टपोन किया, वो एक अच्छा जेस्चर था। लेकिन इससे भी अच्छा जेस्चर ये होता कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ड्राइवर को खुद हवाले कर देती, उस कंटेनर के ड्राइवर को पुलिस के, और उसके बाद उसका प्रॉपर ट्रायल होता। ज़ाहिर है ड्राइविंग लाइसेंस होल्डर है तो इतना ज़्यादा नहीं होना था, पर जेस्चर एक बड़ा अच्छा होना था, कोई सज़ा तो नहीं होनी थी। खैर वो लॉन्ग मार्च चलता गया, और जब गुजरांवाला के पास पहुंचा तो वहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही जो कंटेनर हैं उसमें जो शिरकत करने वाले लोग हैं, वहाँ पे एक मोटरसाइकिल पे उस्मान और एक और लड़का उसमें शामिल था, मोटरसाइकिल पे आया तो उसकी टक्कर हुई कंटेनर के साथ और वो भी जाँ बहक हो गया। गो के वहाँ पे हालात इतने कशीदा नहीं हुए इस वजह से, क्योंकि जो लवाहिकीन हैं उन्होंने एहतजाज किया, इमरान खान के कंटेनर का रास्ता रोक लिया। तो वहाँ पे फिर मजबूरी भी बन गई कि चलें अब जो कंटेनर है उस पर मुकदमा करें और उसके बाद उसके ड्राइवर को गिरफ्तार करें। तो ऐसा किया और वहाँ पे हुआ भी। लेकिन ये प्रैक्टिस यहाँ लाहौर भी होनी चाहिए थी। जब सदफ नईम के साथ ही मामला हुआ, वो नहीं हो सका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो आज बबांगे डोहर ये ऐलान करती है कि फ़लाँ सहाफ़ी मुल्क छोड़ के चला गया है, फ़लाँ सहाफ़ी के साथ ज़्यादती हो गई है, या फ़लाँ सहाफ़ी के साथ ये हो गया है, तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में भी सहाफ़ियों के साथ कोई अच्छा सलूक नहीं हो सका। अगर आप लॉन्ग मार्च कवर करने जाएं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो जो हमने किए हैं और हमने देखा वहाँ पे सहाफ़ियों के साथ क्या सलूक होता है, किस तरीके से उनको धक्के दिए जाते हैं, किस तरीके से इमरान खान साहब से दूर रखा जाता है, उसकी कोशिश की जाती है। और इवन दो इतना कॉन्फिडेंस नहीं है इस क़यादत में कि जब इमरान खान साहब ने मीडिया टॉक के लिए या प्रेस टॉक के लिए बुलाया तो उसमें भी जो मोबाइल्स थे वो बाहर रखवा लिए गए, गेट पे रखवा लिए गए। तो इतना हौसला नहीं है कि किसी चीज़ का, किसी सवाल का सामना कर सके। और ज़ाहिर है कि मोबाइल इसलिए बाहर रखवाया गया कि किसी किस्म की फुटेज ना बने, या ऐसा जो फोटो या जो चीज़ जो जिस सवाल का जवाब सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पेज पे अपलोड करे, वही लोगों तक पहुँचे जो वो नशर करवाना चाहे वो हो। तो इस तरह का रवैया तो ठीक नहीं होता ना। जब आप बात करते हैं कि आर्टिकल 19 के तहत सबको आज़ादी है, आज़ादी इज़हार राय है, तो फिर आप ये काम ना करें। तो खुसूसन एक तो ये चीज़ सहाफ़ियों के साथ पहले भी ज़्यादती होती रही, बड़े प्रोग्राम्स बंद हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में। मतीउल्लाह जान के साथ जो कुछ हुआ, सत्तूर के साथ जो कुछ हुआ, हामिद मीर साहब के साथ जो कुछ हुआ, तो ये सब के सामने है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में भी सहाफ़ियों के साथ ही। और मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी फिर होगा। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आती है तो फिर यही होगा। जो आज बड़े अलंबरदार बने फिरते हैं कि सहाफ़ियों के हुकूक के हवाले से, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बात करती है, जब तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आएगी तो यही कुछ होगा। सिर्फ अपने जो चहेते होंगे उनको इंटरव्यूज दिए जाएंगे, जो अपने चहेते होंगे सिर्फ उनके ज़रिए नशर करवाया जाएगा, सब कुछ टिल्ट करवाया जाएगा, आवाम की राय को बिल्ड किया जाएगा। तो ये पहले भी होता रहा है, और खैर नून लीग के दौर में भी ये काम यही होता है। मतलब हर सियासी जमात ने अपने सहाफ़ी पाले हुए हैं। हर सियासी जमात अपने मौक़िफ़ को जिस तरीके से चाहे वो फैला देती है, जिस तरीके से चाहे मैस तक पहुँचा देती है। तो ये हर जमात ने, ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात नहीं है, हर सियासी जमात यही करती है। होना तो ये चाहिए पाकिस्तान में कि जिस जगह भी आज़ादी इज़हार राय का ढिंढोरा यहाँ पे पीटा जाता है, तो फिर ये काम होना चाहिए कि जो मर्जी सवाल करें आप, उसका जवाब मिलेगा, जिस तरीके से मर्जी आप बोलें। तो ये अभी पूरी तरह से आज़ादी इज़हार राय पाकिस्तान में कायम नहीं हो सकी है, सॉरी टू से। दूसरा, सदफ नईम के साथ जो वाक़या हुआ है, जो शादरा में वाक़या हुआ, उसकी इन्वेस्टिगेशन कुछ भी नहीं हुई। बस उसके बाद जो लिखवा लिया गया वही काफ़ी रहा। जिस तरीके से मामला को लेके चलते रहे, वो उस जगह पर जिस तरीके से हादसा हुआ है उसकी इंक्वायरी कम अज़ कम हो जाती, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में इंक्वायरी नहीं हो सकी। तो ये सहाफ़ियों के साथ ये सलूक बंद होना चाहिए, ये ख़त्म होना चाहिए। पता नहीं कब ख़त्म होगा। दूसरा जो वाक़या हुआ है कंटेनर के सामने, जो एक टकरा गया मोटरसाइकिल सवार गुजरांवाला में, तो ये कोई इब्तदा अच्छी नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये लॉन्ग मार्च जाने क्या क्या रंग खिलाएगा जिस तरीके से ये चल रहा है। और अभी राना सनाउल्लाह की एक स्टेटमेंट आ गई। राना साहब कहते हैं कि ये जैसे ये बात कर रहे हैं ना कि इमरान खान साहब, उनको पता है कि राना सनाउल्लाह ने बलूचिस्तान में भेजना है और मिर्ची जेल में भेजना है,
یہ مرچی جیل وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ اذیت ناک ہے خصوصاً، اور یہ جو بلوچستان کی جیل جس کی بات کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ جو مرچی وارڈ ہے وہ بڑا عجیب وارڈ ہے. وہاں پہ جو ظلم و ستم، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو آپ اس طریقے سے اتنی بڑی سزا کی بات کریں یا اس طریقے کی اذیت کی بات کریں. گو کہ پاکستان تحریک انصاف نے مسلم لیگ نون کے لوگوں کو، نواز شریف کو، دیگر لوگوں کو بڑی اذیت میں رکھا ہے، خود مریم نواز کو، حمزہ شہباز کو بڑی اذیت میں رکھا ہے. تو یہ خیر اس طرح کا معاملات جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے. ایک اور بات عمران خان صاحب بڑی زور و شور سے کرتے ہیں، میں تو یہ سن کے تنگ آ گئی ہوں، اور یہ بات آپ لوگ بھی بڑی سنتے ہیں کہ جی مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہے، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. سر آپ کو کمی ہے، عمران خان صاحب کو کمی ہے تو کس چیز کی کہ پہلے بیل بجاتے تھے، حاضر ہو جناب یہ کام کر دو، ہو جاتا تھا. وزیر اعظم تھے، اقتدار کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے تھے، براجمان تھے، جس طریقے سے چاہتے تھے، جو چاہتے تھے ویسا ہوتا تھا. لیکن اب ویسا نہیں ہوتا. اب ان کو دیکھ کے تکلیف ہوتی ہے، دکھ ہوتا ہے. یہ نومبر جو ہے وہ ویسے بھی پاکستان کی تاریخ میں جو مہینہ چل رہا ہے نا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس میں آرمی چیف کی تقرری ہونی ہے، اور عمران خان صاحب کی کوشش ہے کہ آرمی چیف کی تقرری سے پہلے فل دباؤ بڑھایا جائے. اور کسی حد تک وہ کامیاب بھی ہوئے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس آئی کو، ڈی جی آئی ایس پی آر کو خود آنا پڑا ہے سامنے، اور انہوں نے آ کے جو ہے وہ قوم کو کلیئر کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ دباؤ ہی تو چاہتے تھے عمران خان صاحب. اور پھر جو دباؤ میں مسلم لیگ نون بھی آ چکی ہے، یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. مسلم لیگ نون تو ویسے بھی 11 ٹانگوں پہ کھڑی ہوئی ہے، 11 جماعتیں ان کا ساتھ دے رہی ہیں. تو ظاہر ہے کوئی بھی ایک جماعت سکپ ہو جائے تو مسلم لیگ نون تو ختم ہو جائے گی، یہ حکومت ختم ہو جائے گی، خطرے میں پڑ جائے گی. تو ابھی بھی اختلاف ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب عمران خان صاحب کو ایسے ٹریٹ نہیں کرنا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ایسے ٹریٹ کرنا ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں فام و تفہیم کے ذریعے معاملات سیٹ کیے جائیں. تو وہ پاکستان تحریک انصاف سے معاملات کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے، تیاری پوری ہے. لیکن عمران خان صاحب بات نہیں کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں بات نہیں کرنی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اس وقت وہ پریشر بلٹ اپ کر چکے ہیں، اور عمران خان صاحب یہ پریشر بلٹ اپ کرنے میں کافی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں. تو یہ جو بات ہے نا، عمران خان صاحب وہی بات آ گئی جو بات کرتے ہیں نا کہ مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. ضرورت ہے انہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ ان کے قول و فعل میں تضاد نہ ہو. ان کے قول و فعل میں بہت بڑا تضاد ہوتا ہے. جو باتیں اب کر رہے ہیں جب حکومت میں آئیں گے ختم ہو جائیں گے. آپ بہت سی ایسی باتیں ہیں، ثانیہ ساہیوال وہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے لیے دھرنا دیا 120 دن 26 دن کا، جن کو سیاسی کزن بھی بنایا. ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا، ثانیہ ساہیوال ہوا، انہی لوگوں کو جو اس میں ملوث تھے ان کو ترقیاں دی گئیں، پروموشنز ہوئیں. ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے جتنے افسران تھے جن کو ملوث کیا گیا تھا اور جن پہ شک کا اظہار کیا گیا تھا اور جو کہتے تھے براہ راست یا بالواسطہ یہ ملوث ہیں، ان کو تقرریاں دی گئیں اچھی پوسٹنگ پر. کسی کو ڈی پی او لگایا گیا، کسی کو ڈی سی لگایا گیا. تو یہ سارے اس دور میں نوازے گئے ہیں. تو کسی نے کوئی سوال نہیں کیا سر آپ اس کو کیوں نواز ہیں. تو عمران خان صاحب کی جو قول و فعل ہے اس میں بہت بڑا تضاد ہے. کسی کو یقین نہیں آتا کہ یہ بات جو کر رہے ہیں یہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. دوسرا، آئینی حوالے سے اگر بات کی جائے تو ایک حکومت کو آئینی طریقے سے ہٹایا گیا ہے. تو اب الیکشن کا انتظار کریں. آپ پری الیکشن کی بات کر رہے ہیں کہ پری الیکشن ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. بس.